अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है प्यारे बच्चों आप सभी खैरियत से होंगे। आइए बच्चों, आज हम हमारे निसाब के तालीमी पेशरफ्त इस सबक को आगे बढ़ाएंगे। हमने इस सबक से मुताल्लिक़ कुछ मालूमात पहले भी हासिल कर चुके हैं, तो चलिए आयाता करते हुए इस सबक को आगे देखते हैं। हमने देखा था कि किस तरह से हमारे तालीमी निज़ाम को आगे बढ़ाने के लिए, मजबूत करने के लिए हुकूमत हम किस तरह फ़िक्रमंद है, किस तरह के मंसूबे बनाती है, जिसमें हमने देखा इब्तिदाई, सानवी और आला तालीम पर मंसूबे बनाए जाते हैं, इन पर पहले गुफ्तगू की जाती है। और हमने ये भी देखा था कि भारत के चंद नुमायाँ शोबों में तहक़ीक़ी इदारों का जायज़ा लिया गया और इससे अपने मुल्क के तालीमी निज़ाम को आसानी से समझने में मदद मिली। हम अब आगे बढ़ते हुए देखते हैं कि हमारे मुल्क में तालीम के मसले की संगीनी का अंदाज़ा आज़ादी के बाद 1951 में पहली मर्तबा जो मरदमशुमारी की गई थी उसके आदाद व शुमार से लगाया गया। मतलब पहली मर्तबा जब आज़ादी के बाद पहली मर्तबा जब मरदमशुमारी की गई, मरदमशुमारी जिसको आप अंग्रेज़ी में सेंसस कहते हैं, जनगणना जिसे आप कहते हो, जिसके ज़रिए हमें बहुत सारी चीज़ों की मालूमात हासिल होती है। तो यहाँ पर जो मरदमशुमारी हुई थी इसके ज़रिए ये पता चला कि 1951 में ख़वानदगी की शरह 17% थी। फिर बाद में अगले 10 साल बाद या इसके बाद धीरे धीरे जैसे जैसे मरदमशुमारी की गई ये शरह बढ़ती रही, लेकिन जिस रफ्तार से बढ़ना चाहिए था उस रफ्तार से वो बढ़ नहीं पाई। आइए यहाँ मिसाल के तौर पर, नमूने के तौर पर कुछ मरदमशुमारी के साल दिए गए हैं, जैसे कि 1971 में ख़वानदगी की शरह 34% थी, जबकि अगले 10 साल में ये शरह बढ़कर 43% हो गई। 43% यहाँ पर ख़वानदगी की शरह बढ़ गई। इसके बाद हम 91 में पहुँचते हैं। 1991 में 52% थी, जबकि 2001 में ख़वानदगी की शरह 64% तक पहुँच चुकी थी। ख़वानदगी शरह में इजाफ़ा करना हुकूमत के लिए एक संगीन और बहुत बड़ा मसला था। इसके लिए हुकूमत कई तरह की तदाबीर करने लगी थी, क्योंकि एक बात तो तय है कि तालीम के बग़ैर तरक्की नामुमकिन है। तालीम के बग़ैर तरक्की नामुमकिन है और कोई भी मुल्क उस वक्त तक कामयाब नहीं हो सकता जब तक कि वहाँ की कौम, वहाँ की अक़वाम पढ़ी लिखी ना हो, ख़वानदा ना हो। तो यहाँ पर हुकूमत को सामने जो मसाइल आए उनमें से धीरे धीरे उन मसाइल को हल करने के लिए तदाबीर की जाने लगी। आइए हम चंद एक तदाबीर यहाँ पर देखते हैं, जिसमें से हम देखेंगे सबसे पहले इब्तिदाई तालीम के बारे में। इब्तिदाई तालीम, अब इब्तिदाई तालीम यानी बुनियादी तालीम भी आप कह सकते हैं, शुरुआत की, जैसे प्री प्राइमरी तालीम होती है, वहाँ से तालीम जब शुरू होती है प्राइमरी की तालीम से, वहीं से हम देखते हैं कि 6 साल से लेकर 14 साल की उम्र के बच्चों को जो तालीम दी जाती है उसे हम इब्तिदाई तालीम कहते हैं। 6 साल से लेकर 14 साल की उम्र के बच्चों को 1988 में मरकज़ी हुकूमत ने इब्तिदाई तालीम की तौसी और तालीमी मयार में इस्लाह के लिए तख्ता खरिया मंसूबा शुरू किया। तख्ता खरिया मंसूबा 1988, डेट याद रखना है आपको। और ये मंसूबा था, आप चाहो तो अपने किताब में या होमवर्क नोट्स की जो आपकी बयास है, नुकात की रनिंग नोट्स, उसमें आप लिख लीजिए ताकि आपको ज़हन नशीन रहे। तख्ता खरिया मंसूबा 1988, जिसको ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड भी कहा जाता है। स्कूलों के मयार में बेहतरी, अक़ल तरीन तालीमी ज़रूरियात की तकमील, कम से कम 2 मुनासिब कमरे, 2 असातिज़ा में से एक ख़ातून मौल्लिम, तख्ते सियाह, नक्शा, तजुर्बागाह की लाज़िमात, छोटा कुतुब खाना, मैदान और खेलों के सामान के लिए हुकूमत ने
اسکولوں کو امداد فراہم کی۔ یہاں پر غور کرنے والی بات یہ ہے، آپریشن بلیک بورڈ نام سے جو منصوبہ شروع کیا گیا تھا، اس کے پیچھے جو مقاصد تھے اس میں سے یہ ہے کہ اسکول کا تعلیمی معیار بہتر ہو اور اقل ترین تعلیمی معیار کی تعلیمی ضروریات کی تکمیل ہو۔ اقل یہاں پہ عین سے نہیں ہے، الف سے ہے۔ یہاں اقل الف سے آیا اور اقل کا مطلب یہاں تھوڑے، کم از کم کے آئیں گے، کم سے کم کے آئیں گے۔ اقل ترین یعنی کم سے کم تعلیمی معیار، تعلیمی ضروریات ہے وہ پوری ہونی چاہیے۔ اب وہ تعلیمی ضروریات میں جو کم سے کم چیزیں بتائی گئی ہے وہ ہے 2 مناسب کمرے اور 2 اساتذہ جن میں سے ایک خاتون معلم ہو، اور پھر تخت سیاہ، یہ تو ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ نقشہ، تجربہ گاہ کی لوازمات مطلب دفتر پہ ملنے والے نہیں، بلکہ یہاں پر تجربہ گاہ میں استعمال ہونے والے جو بھی انسٹرومنٹ ہے یا جو بھی چیزیں ہوتی ہے جس کے ذریعے تجربہ کیا جاتا ہے، ایکسپریمنٹ کیا جاتا ہے، وہ تمام چیزیں دستیاب ہونا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر ایک چھوٹا سا کتب خانہ جس کو آپ لائبریری کہتے ہو، اس کے ساتھ ایک چھوٹا میدان ہونا چاہیے جہاں پر کھیلوں کے سامان حکومت مہیا کر سکے۔ تو یہاں پر یہ تمام چیزیں دراصل ابتدائی تعلیم کے حصے میں آتی ہے، ابتدائی تعلیم کے منصوبے میں آتی ہے۔ پھر اس منصوبے کو تیز رفتاری ملنے لگی، مدد ملنے لگی، بہت تیزی سے مدد ملی۔ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ 1994 میں اس اسکیم میں توسیع کر کے 100 سے زائد طلبہ والے اسکولوں کو ایک اضافی کمرہ، جماعت اور ایک اضافی معلم کے تقرر کی شق بھی بنائی گئی۔ دیکھیں 1994 کا زمانہ آیا تو 1994 میں اس منصوبے میں ترقی ہوئی۔ وہ یہ کہ 100 سے زائد اگر کہیں پر بچے ہیں، ایسے اسکول جہاں پر 100 سے زائد بچے ہیں، تو وہاں پر ایک کمرہ اضافہ بنانے کی یہاں پر کوشش کی گئی، یا یوں سمجھ جائیے کہ حکومت کی طرف سے اجازت مل گئی۔ نہ صرف ایک کمرہ بنانے، جماعت، کمرے سے مراد یہاں پر کلاس روم ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ اضافی معلم کے تقرر کی شق بھی ہو گئی۔ لڑکیوں کے اسکولوں، درجہ فہرست ذاتوں اور قبائل کی اکثریت والے اسکولوں اور دیہی علاقوں کو ترجیح دی گئی۔ زیادہ سے زیادہ جن اسکولوں کو اہمیت دی جانے لگی ان اسکول میں خاص طور پر لڑکیوں کے، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ اگر ایک لڑکی تعلیم حاصل کرتی ہے تو وہ خاندان کو روشن کرتی ہے، خاندان ایک نہیں بلکہ 2 خاندان کو وہ سنبھالتی ہے، یا 2 خاندان میں وہ تعلیم کو آگے بڑھاتی ہے، جبکہ ایک لڑکا اپنی ہی ذات تک تعلیم کو محدود کر لیتا ہے۔ مگر دیکھا جائے تو تعلیم ہر دونوں کے لیے ضروری ہے، لازمی ہے۔ تو اس طرح سے یہاں پر لڑکیوں کے اسکول جہاں جہاں بھی بنائے گئے ان کو زیادہ اہمیت دی گئی۔ اس کے ساتھ جو درجہ فہرست ذاتیں اور قبائل تھے، تو ایسے علاقوں میں اکثریت والے، ایسے علاقے جہاں پر درجہ فہرست ذاتیں ہیں، جن کو ہم پچھڑی ہوئی جماعتیں کہتے ہیں یا ذاتیں کہتے ہیں یا قبائل، تو ایسی جگہ پر زیادہ سے زیادہ اسکول بنانے پر توجہ دی گئی۔ اس کے علاوہ دیہی علاقوں میں بھی، یعنی جو گاؤں کے دیہات کے علاقے ہیں، ایسے علاقوں میں بھی زیادہ سے زیادہ اسکول بنانے کی طرف توجہ دی گئی۔ اساتذہ کی تقرر میں 50% اسامیوں پر معلومات کے تقرر کی شرط حکومت کے سامنے رکھی گئی۔ دیکھیے یہاں پر چاہے وہ اسکول کہیں بھی ہو، تو اسکولوں میں جو اساتذہ کا تقرر کیا جانے لگا، یعنی کہ استاد جب رکھے جانے لگے، تو اس کے لیے جو اسامیاں تھیں، تو اسامی یعنی کہ پوسٹ، عہدہ، یا پھر آپ کہیں گے جو خدمت کرنے کے لیے، نوکری کرنے کے لیے جو پوسٹ ملتی ہے، عہدہ ملتا ہے، تو یہاں پر ویکنسی جس کو آپ کہہ سکتے ہو، تو یہاں پر حکومت سے یہ ڈیمانڈ کی جانے لگی، یا حکومت سے یہ مانگ کی جانے لگی کہ 50% خواتین بھی معلومات چاہیے۔ 1994 میں ابتدائی تعلیم کی ہمہ گیری کے لیے ضلعی ابتدائی تعلیم پروگرام، جس کو ہم DPEP یعنی ڈسٹرکٹ پرائمری ایجوکیشن پروگرام شروع کیا گیا۔ مہاراشٹر کے ساتھ دیگر 7 ریاستوں میں اس پروگرام کی ابتدا کی گئی۔ اس پروگرام میں ابتدائی اسکولوں میں طلبہ کی 100% حاضری
طلبہ کی زائیگی کی روک تھام، لڑکیوں کی تعلیم، معذوروں کی تعلیم، ابتدائی تعلیم سے متعلق تحقیق اور قدر پیمائی متبادل تعلیم، سماجی بیداری جیسی سرگرمیاں شامل تھیں۔ یہاں پر غور کرنے والی بات یہ ہے کہ ابتدائی اسکولوں میں طلبہ کی 100% حاضری پر توجہ دی گئی۔ طلبہ کی زائیگی کی روک تھام مطلب یہ ہے کہ طلبہ تعلیم سے رکے نہ رہے، تعلیم سے وہ وابستہ رہے یا تعلیم سے دور نہ جائے، اس کے لیے روک تھام کی گئی۔ وابستہ رہنے کے لیے، وابستہ نہ رہے اس لیے نہیں بلکہ وابستگی کے لیے یہاں پر کوششیں کی جانے لگی، اور طلبہ کا تعلیمی نقصان نہ ہو، وہ تعلیم کے بجائے کہیں اور مصروف نہ ہو، اس پر روک تھام کی جانے لگی۔ لڑکیوں کی تعلیم پر خصوصی توجہ دی گئی اور ساتھ ساتھ معذوروں کی تعلیم پر بھی توجہ دی جانے لگی۔ اسی طرح سے سماجی بیداری جیسی سرگرمیاں اس ابتدائی تعلیمی نظام کا جو منصوبہ تھا اس میں شامل کیا گیا۔ طلبہ کی مناسب نشوونما کے لیے 1995 میں دوپہر کی غذا کا منصوبہ شروع کیا گیا۔ مڈ ڈے میل جو تھا وہ منصوبہ، یعنی کہ پہلے کیا ہوتا تھا، بلکہ ابھی بھی کہیں کہیں اس طرح کا ماحول ہے، پہلے ہوتا یہ تھا کہ عموماً جو دیہات وغیرہ کے لوگ ہوتے تھے، گاؤں کے لوگ ہوتے تھے، آمدنی کو بڑھانے کے لیے اپنے ساتھ اپنے بچوں کو بھی کام پر لگا لیا کرتے تھے، جس کی وجہ سے بچے ان پڑھ ہی رہ جاتے یا تعلیم سے وہ بالکل ہی بے بہرہ رہتے۔ تو ایسے اور وہ ریزن یہ دیتے یا وجہ یہ بتاتے کہ ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے، ایجوکیشن کے لیے، تعلیم حاصل کرنے کے لیے ہمارے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے، ہمارے یہاں تو مسائل ہیں، معاشی مسائل ہیں۔ تو اس لیے حکومت نے اس طرح کے کئی مسائل پر توجہ دیتے ہوئے بچوں کو دوپہر کے کھانے کا انتظام اسکول کی طرف سے کیا، کیونکہ اس طرح کرنے سے بچوں کی تعلیمی رغبت پیدا ہوگی۔ اسی لیے چلیے ہم آگے بڑھتے ہیں۔ ابتدائی تعلیم کے بعد ہمیں دیکھنا ہے ثانوی تعلیم۔ ثانوی تعلیم آزادی کے بعد وزیر تعلیم مولانا ابوالکلام آزاد نے ملک سے تعلیمی شعبے میں بنیادی تبدیلیاں لانے کا فیصلہ کیا، جس کے لیے یونیورسٹی کمیشن نامزد کیا گیا۔ یہ کمیشن یاد رکھنا ہے آپ نے، ہو سکتا ہے آئندہ کہیں نہ کہیں آپ کو ان کمیشن کے حوالے سے کچھ کام پڑ جائے گا یا پھر کوئی سوال پوچھا جائے گا، تو یاد رکھیے یونیورسٹی کمیشن قائم کیا، نامزد کیا۔ اس کمیشن نے ثانوی تعلیم کے لیے ایک علیحدہ کمیشن نامزد کرنے کی سفارش کی۔ اس سفارش کے مطابق 1952-53 میں مدلیار کمیشن نامزد کیا گیا۔ آپ کو یاد رکھنا ہے کس ڈیٹ میں کون سا کمیشن قائم کیا گیا تھا، 1952 تا 53 کے درمیان مدلیار کمیشن قائم کیا گیا، نامزد کیا گیا۔ اس وقت بھارت میں 11ویں جمع ڈگری کی 4 سالہ تعلیم یا 11+1+3 اس طرح کا بنیادی تعلیمی خاکہ تھا۔ یہ کب کی بات ہے؟ 1952-53 کی بات ہے۔ مدلیار کمیشن کے تحت تعلیمی خاکہ کس طرح سے تھا؟ 11ویں جمع ڈگری کے 4 سال۔ اب 11ویں جمع ڈگری کے 4 سال، جس میں سے دیکھیے اب دوسری شکل یوں بتائی گئی 11+1، 11+1 کا مطلب 12ویں، 11ویں 12ویں جمع 3۔ اب 3 جو ہے گریجویشن کے 3 سال ہے، چاہے آپ بی اے کیجئے، بی کام کیجئے، بی ایس سی کیجئے، جو بھی ہے، تو اس طرح سے اگر آپ 3 سال کرتے ہیں تو یہاں پر یہ خاکہ تیار کیا گیا تھا 11+1+3 کا، لیکن اب وہ خاکہ بدل گیا، 12+3 ہو گیا۔ ٹھیک ہے، اب ہم آگے بڑھیں گے کمیشن کی ذمہ داریوں کی طرف۔ اس کمیشن نے ثانوی تعلیم، نصاب کی نوعیت، ذریعہ تعلیم، طریقہ تعلیم وغیرہ کا مطالعہ کر کے اپنی سفارشات پیش کی۔ اس کمیشن نے اعلیٰ ثانوی جماعتوں کا تصور پیش کیا۔ ملک بھر میں اس نظام میں عمل آوری میں مشکلات پیش آئیں۔ دیکھیے اب ہم کمیشن کی جو ذمہ داریاں ہیں، جو کمیشن بنائے گئے، ظاہر سی بات ہے ان کی اپنی کچھ ذمہ داریاں بھی ہوتی ہے، تو اس کمیشن نے ثانوی تعلیم، نصاب کی نوعیت، ذریعہ تعلیم، طریقہ تعلیم وغیرہ کا مطالعہ کیا، اپنی سفارشات پیش کی۔ اس کمیشن نے اعلیٰ ثانوی جماعتوں کا تصور پیش کیا تھا۔ کون سا کمیشن تھا؟
यहाँ पर हम देखते हैं कमीशन जो है बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है, मुदलियार कमीशन। ठीक है, तो यहाँ पर इस कमीशन ने जो सिफारिशात पेश की उसमें आला सानवी तालीम की तरफ तवज्जो दिलाने की कोशिश की, निसाब की नौइयत पर तालीम देने की बात की गई और ज़रिए तालीम तरीक़े तालीम किस तरह का होगा इस पर बहस की गई। मुल्क भर में इस निज़ाम पर अमल आवारी में मुश्किलात पेश आईं क्योंकि ये एक मुश्किल तरीन काम था। आइए हम आगे बढ़ते हैं। हाँ, तो देख रहे थे हम मुदलियार कमीशन के बाद अब हमने देखना है कोठारी कमीशन। 1964 में डॉक्टर DS कोठारी की सदारत में एक कमीशन बनाया गया। ठीक है, और इस कमीशन की जो कारकर्दगी थी वो कारकर्दगी JP नायक का अहम किरदार था। किसमें? कमीशन में, कोठारी कमीशन में डॉक्टर JP नाइक। इस कमीशन ने आला सानवी और जामियाती है, जिसको हम जामिया दरअसल यूनिवर्सिटी को कहते हैं, यहाँ की तालीम पर तवज्जो दी। इस निज़ाम पर 1972 से अमल आवरी शुरू की गई। कोठारी कमीशन ने तालीम का यकसा कौमी तरीक़ा, मादरी ज़बान तालीम में हिंदी और अंग्रेज़ी ज़बानों की शमूलियत, मुसलसल तालीम, तालीम बालिगान, मुरासलाती तालीम, फासलाती तालीम, आज़ाद जिसको हम कहते हैं फासलाती तालीम यानी कि आज़ाद ओपन यूनिवर्सिटी जैसी तजावीज़ पेश की। दर्ज फ़हरिस्त ज़ातों और क़बाइल जैसे महरूम तबक़ात को फ़ौक़ियत देना, सरकारी तख़मीने में तालीमी अखराजात की मद में इजाफ़ा करना। देखिए एक लफ्ज़ आया है यहाँ पर, बहुत गौर से देखिएगा, तख़मीना। तख़मीना का मतलब होता है बजट। हम जिसको बजट कहते हैं वो तख़मीना है। इसमें तालीमी अखराजात की मद में इजाफ़ा करना, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा तालीमी अखराजात के लिए तख़मीना बनाना या बजट बनाना जैसी सिफारिशात यहाँ पर की गई। रियासत महाराष्ट्र ने 10+2+3 के तालीमी खाके को 1972 में अख्तियार किया। आप देखिए ये बहुत अहम है, 10+2+3, 10+2 12वीं जमा 3, यानी कि आप चाहे BA कीजिए, चाहे BSc कीजिए, BCom कीजिए, जो भी है आपका। 1975 में 10वीं का पहला स्कूली इम्तिहान मुनक़्क़द किया गया। 1975, ठीक है, आपको ये याद रखना है, 1975 में पहला स्कूली प्रोग्राम मुनक़्क़द किया गया था। आइए यहाँ पर एक कोठारी कमीशन को लेकर के एक प्रोग्राम तय किया गया है, देखेंगे हम। कोठारी कमीशन के मुताबिक तालीम के मक़ासिद कौन कौन से थे, तो हम देखते हैं यहाँ पर मुख्तलिफ़ क़िस्म के मक़ासिद, जिसमें समाजी और कौमी यकता। तालीम का मकसद यहाँ क्या था? समाज और कौम में पुख्तगी आए, एकतगी आए। उसके बाद तालीम की जदीदकारी, तालीम को नए तरीक़े से हासिल करना। फिर हम देखते हैं जमहूरियत का तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की, जमहूरियत को बाकी रखना, तरक्की देना और महफूज रखना। समाजी, अखलाक़ी, रूहानी इक़दार की निगहदाश्त, समाजी, अखलाक़ी, रूहानी इक़दार की निगहदाश्त करना भी तालीम का ही मकसद था। तालीम और पैदावारियत, इसके बाद हम देखते हैं तालीम और पैदावारियत। अब तालीम और पैदावारियत से क्या मुराद है? ज़रूरी तब्दीलियों में जो तालीम की ज़रूरत पड़ती है उसके लिए। आए हम आगे बढ़ते हैं। आला तालीम, आज़ादी के बाद के दौर में तालीम, आज़ादी के बाद के दौर में किस तरह की तालीम दी गई। आज़ादी के बाद मरकज़ी हुकूमत ने 1948 में डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की सदारत में जामियाती तालीमी कमीशन नामज़द किया। याद रखिएगा किसकी सदारत में कब क्या हुआ था। वैसे अगले महीने में यानी सितंबर में डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को तालीमी तबक़ा याद करता है। तो हम देखते हैं इनकी सदारत में जामियाती तालीमी कमीशन नामज़द किया गया। कमीशन को माशी इमदाद, यूनिवर्सिटियों का दर्जा व मयार और मुआफ़क़त की ज़िम्मेदारियाँ सौंपी गई। कौन से कमीशन को? जो सर्वपल्ली राधाकृष्णन की सदारत में तामीर किया गया था या बनाया गया था, जिसका नाम था जामियाती तालीमी कमीशन, जामियाती तालीमी कमीशन।
आइए अब हम यहाँ पर इसका तरीक़ा कार देखते हैं। कमीशन ने 5 साला तरीक़ा अख्तियार किया। हुकूमत की मारिफत यूनिवर्सिटियों के लिए वजीफ़ा मंजूर करके इसकी तक़सीम का काम शुरू किया गया। कमीशन ने 5 साला तरीक़ा यानी कि 5 साल के लिए जो मंसूबा बनाया जाता था वही तरीक़ा यहाँ कमीशन ने भी अपनाया। उसके बाद हुकूमत की मारिफत यूनिवर्सिटियों के लिए, मारिफत जो मशहूर है हुकूमत की तरफ से, जो बहुत ज़्यादा मतलब हुकूमत की नज़र में मुसद्दक़ा है या मुस्तनद है, ऐसी यूनिवर्सिटियों के लिए वजीफ़ा या ग्रांट मंजूर करके इसकी तक़सीम का काम शुरू किया गया। कमीशन जामियाती तालीम की मनसूबाबंदी, निसाब में बेकायदगी नहीं है, बाकायदगी यानी कि कंटिन्यूशन रहे और रेगुलरिटी रहे। उसके साथ साथ यहाँ पे तालीम के तवस्सुत से कौमी ज़रूरियात को फ़ौक़ियत और आला तालीम के मुख्तलिफ़ मंसूबे तैयार करके इन पर अमल आवरी जैसे काम अंजाम देता है। कमीशन ने जामी तरक्की के लिए इंतज़ामिया का क़याम किया। यहाँ पर कमीशन का मकसद था कि ज़्यादा से ज़्यादा जामी तरक्की हो, यानी यूनिवर्सिटी की तालीम लोगों में हासिल हो। इसके लिए उन्होंने एक इंतज़ामिया का क़याम अमल में लाया। ग्रेजुएशन के बाद तदरीस के लिए तरक्की याफ्ता तदरीसी मराकिज़ और नई यूनिवर्सिटियों के क़याम में अहम किरदार अदा किया। किस कमीशन ने? जामियाती तालीमी कमीशन ने तदरीस के लिए ख़ास तौर पर मराकिज़ और नई यूनिवर्सिटियों के क़याम में अहम किरदार अदा किया। भारत में दूरदर्शन की आमद के बाद कमीशन की जानिब से कंट्री वाइड क्लास रूम नामी प्रोग्राम नशर किया गया। देखिए यहाँ पर भारत में यानी हिंदुस्तान में ग्रेजुएशन के बाद तदरीस के लिए तरक्की याफ्ता तदरीसी मराकिज़ और नई यूनिवर्सिटियों के क़याम में अहम किरदार इस कमीशन ने अदा किया था। तो ठीक है, आज हम इंशाल्लाह इतना ही देखेंगे, बकिया इंशाल्लाह हम बाद में देखते हैं, नेक्स्ट लेक्चर में देखते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।